बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है वाले पेशावर के साथ मैं हूं मलिक हसन मोहम्मद। नाज़रीन, पाकिस्तान की सूबा खैबर पख्तूनख्वा कैपिटल पेशावर की बात करें तो पेशावर में मुख्तलिफ़ ज़ुबानें बोलने वाले हैं, रिहाइश पज़ीर हैं, लेकिन पेशावर की जो अपनी मादरी ज़ुबान हिंद को बोलने वाले यहाँ पे सदियों से आबाद है। और कुछ अर्सा पहले की बात करें तो यहाँ भी जी तकरीबन हर दूसरा बंदा हिंद को बोलने वाला था, लेकिन अभी की बात करें 2026 में तो हर दूसरा बंदा जो है वो आपको पठान नज़र आता है, और हर दूसरी दुकान पे जो आपको मालिक या काम करने वाले हैं वो पठान नज़र आएंगे। पिशावरी बहुत कम नज़र आएंगे। आया क्या वजह है कि पिशावरी के हाथों से दिन ब दिन ये कारोबार जा रहा है और पठान इसी कारोबार को अपना रहे हैं। आज के इस मौजू में बात करेंगे इस बाज़ार के दुकानदारों से और पूछेंगे कि क्या वजह है कि जी पिशावरी क्यों दिन ब दिन अपने ये बिज़नेस से साइड पे हो के पठानों को ये अपना बिज़नेस हवाले कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह सर जी, शुक्र। पठान शहर शहर इनको बोलने वाले इनको बोलने ये बताओ की वजह कि यार इस बाज़ार की गल करिए, शहर की गल करिए, दिन ब दिन पिशोरी कारोबारी कटींदे पे घट पे होंगे, पठान आंदा है तो ज़्यादा पे होंगे तो कारोबार स्वाड़ी से लैंदा पिया। बस पिशोरी जो है तो बस काम कारोबार ही बड़ा पीछे हो गए। की वजह है? बस ये वजह, एक तो महंगाई आ गई ज़्यादा, तो पिशोरियों के इतने वसाइल नहीं गए। छोटे छोटे कारों में पिशोर भी बेच के थे, शहरों से बाहर निकल गए। उन्होंने खर्चे पूरे पठान जो तो काम कर देना, बिजनेस समझ जाना बिजनेस में। असी जो लोग असी समझने, लेकिन असी कर नहीं सकने। पिशोरी नाश्ता पे तक ते जितने साढ़े वड़े अब आज़ादी गल करिए उसी शहर उच रेंदे तो कम रोज़गार कर दे तो क्या वो समझदार नहीं है? नहीं, क्यों नहीं है समझदार? वो समझदार है तो कर देना काम, लेकिन उसी तो मैं असी आजकल की नस्ल क्यों नहीं कर? अज कल नस्ल बस नहीं कर सकती, पैसा नहीं गा, सब सफा गल पिछोरियों को पैसा नहीं गा, तो एक काम करने डर देन, रिस्क नहीं लेंदे। रिस्क नहीं लेंदे। पिछोरी बिल्कुल रिस्क नहीं लेंदा, किससे किस कहते आप बंदा घाटा ना पै जाए, तवान ना हो जाए। असी आप काम करने डर डर के करने। पठान नहीं डरता? पठान काम से नहीं डरता, और कर देंगे भी सौदा लिया तो नहीं डरता, और इतफाक भी कर दें। साढ़े को कोई उगराई लैने आ जाते, असी किसी से 10 रुपया मंगे, सानू कोई नहीं देता। वो तले लेंदे तो एक दुकानदार को चारे 2 लाख रुपया 2 मिनट इकट्ठा कर लेंगे। इतफाक उन्होंने अच्छी कौम इतफाक कर दी वापस हुई। असी लोग इतफाक नहीं कर सकते। मतलब के सकने के पहले जो साढ़े वड़े उन्होंने आपस इतफाक है, इस वजह तो वो कामयाब भी है। कामयाब भी है। पहले जो बुजुर्ग है वड्डे, वो बड़ा इतफाक है उन्होंने बाजार, इस बाजार सारा पिशोरी है। ये चाइना बाजार है, ये तो सारा पिशोरी है। मैंने इस बाजार दे 50 साल हो गया। अच्छा माशाल्लाह। मैंने इसी इलाके दे हो? मैं इसी इलाके का हूँ, 50 साल मैंने इस इलाके इस बाजार दे खाली मैं काम करते हो गया। लेकिन बैठे हैं काम पे करने, और भी बच्चे कहते काम क्या करना, काम क्या अपने बस दे ले, बस आज बैठे हैं काम पे करने, चलने पे ना काम पे नहीं उन पे टाइम पास कर दो। तो बस उम्र ही इतनी हो गई, 65 साल की उम्र है, तो टाइम पास ही होती है, लेकिन बैठे हैं नहीं जी, तो जाने नहीं गया। तो पिछोरे चाहिए कि अपने काम लाऊँ, हिम्मत करूँ, काम करूँ, दुकान है ना यही ना करूँ, मल की खानी ना करूँ, आइजी करूँ, ते किथे ठैया होवे तो भी लो पठाना आ रहे ना कि जी दा को जनशम को ले इज्जत नामूज की गल है। नहीं जो तो कहते बैठिए तो मनो तो महल मिले, असी वो कहते सानू थला मिले, असी काम करिए, रेजो कमाइए। कहते दुकान होए, बेहतरीन दुकान होए, बड़ी दुकान होए, कारोबार होए, लेकिन सरमाया है नहीं गा। सरमाया बगैर तो कुछ नहीं होता है। छोटा जगह में तो 50-55 लाख रुपये का काम है, ठीक है ना। असी लोग नहीं कर सकते। असी यही कहने बस सौदा कैश दो होवे, नगद होवे, डर नहीं है ना। उगराई से भी डरने हैं कि लैने ले आने, उन्होंने से भी डरने हैं। गल सी डरने ने कल रुगराई लैन आवे के यार निश्ता तो असी कहने गल भी ना करे, पठान कहना खैर दे माना संभाल सी। वो बस वो इस चीज़ को संभाल लेने नो, वो असी लोग नहीं संभाल सकते। असी बस अपने घरों तो ही मार जाने के यार कोई गाल करता है, किसी ने क्यों फालतू गाल की थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जी? खैरियत है? कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह पाक का जी। जिंदगी अच्छी है? शुक्र शुक्र अल्लाह पाक का। ये बताएं काम रोज़गार कैसा है? काम रोज़गार जो है तो बस आजकल ज़रा सा कमज़ोर है, रमज़ान गुजरा हुआ है, और वैसे बाज़ार बस ठीक है, चल रहा है। मतलब रमज़ान गुजरा है, छक्के चौके लगने के बाद थोड़ा सा नॉर्मल है ना? अब हाँ नॉर्मल है, अब नॉर्मल। तो आगे तो बड़ी ईद आ रही है, फिर खैर से मामला सेट हो जाएंगे। हाँ, बड़ी ईद के लिए फिर वही रश होगी, वही लोगों के ने कपड़े ख़रीदने हैं वही लोग। लोगों को हलाल शलाल करेंगे। जी बिल्कुल। नहीं किसी को क्या हलाल करना है जी, बस हाँ हलाल क्या करना है। गाहक हजरात का ये गिला होता है ना कि यार ये दुकानदार हजरात कभी कभी हलाले पे उतर आते हैं, ये भी कसाब बन जाते हैं। बस कुछ लोग ऐसे दुकानदार होते हैं जो लोगों से ज़्यादा पैसे वसूल करते हैं, और 1 रुपए की चीज़ का 10 रुपए बोलते हैं, खुद ही जहाँ पर वो गाहक गिर गया। पकड़ा वाला किस्सा है, जहाँ पे पकड़ा गया। बिल्कुल बिल्कुल यही बात है। ये बताएं, यहाँ पे बाज़ार की बात करूँ तो अब जितना बिज़नेस मुझे नज़र आ रहा है वो ज़्यादातर पठानों के हाथ में आ गया, पिशावरी लोग बहुत कम नज़र आ रहे हैं, इसकी क्या वजह है? अक्सरियत कम है,
अगर एक शख्स दुकान पे बैठा हुआ है तो वो एक शख्स है बस, वो खुद ही दुकान खोलेगा, खुद ही बैठेगा, खुद ही माल लाएगा, खुद ही सेल करेगा। और उसके बरक्स जो पठान हैं, अब बाजोड़ी लोग आ गए हैं, वो दुकान का 1 या 3 गुना ज़्यादा किराया भी देते हैं और उनके पास अपनी अफराद ज़र भी बहुत है। एक आदमी के पास 50-50, 100-100 बंदा है, 10-10, 20-20 बंदे वो खुद अपने घर के बैठे हुए हैं एक दुकान पर। ना उनको किसी को सेलमैन रखना पड़ता है, ना उनको किसी को तनख्वाह देनी पड़ती है, खुद ही काम कर रहे हैं। जी साड़ा कहने का मतलब है वे कि पठान खैर नाल आप होंदे नहीं कार 10 बंदे बिल्कुल ते पिशोरी तादाद उच घट हर बंदा कला हुई जी, हर बंदा कला हुई कार। अगर मैं 30 साल पीछे जावा 20 साल थे उस वक्त भी सूरत हाल इसी तरह ही, नहीं उस वक्त पिशोरी ज़्यादा होता है? पिशोरी अक्सरियत ज़्यादा ही आस्ता आस्ता काट दी गई है। कुछ पुराने पिशोरी फोत हो गए ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ तो दुकाना ਦੇ ਕੰਮ नहीं करते, ज़्यादातर अक्सरियत ਜਿਹੜੀ है नवे नड़े दुकाना का काम नहीं करते। बाबू बाण से अफसर बस कोई नौकरी कर दें, कोई और कोई कारोबार कर दें, ऑनलाइन कारोबार कर दें। पेशावर शहर के जो आपका बाज़ार है यहाँ पे पहले मुझे याद है 30 साल पहले पेशावरी बहुत ज़्यादा थे, हर दूसरा कारोबार पेशावरी था, हर दूसरी दुकान में पेशावरी था, इनको बोलने वाला। अब वो उसकी जगह पठानों ने ले ली है, इसकी क्या वजह है? बस उसकी ये वजह हो सकती है कि हम लोगों ने लटी की है, वरना साथ मतलब क्या होता है? सुस्ती हमने सुस्ती की है कि बस अयाश किस्म की हमारी तबीयत हो गई थी हमारे पिशोरियों की, खाने पीने और घूमने घूमने में बस कारोबार की तरफ ध्यान नहीं दिए। बस ज़मीनें हैं, जायदादें हैं, बस खाते रहे हैं, बड़ों ने दी हुई हैं, उन्होंने मेहनत नहीं की और बस इस तरह उनसे जाता रहा, हमसे पेशावर जाता रहा, बस बाहर की मखलूकियाँ आ गई। मतलब आपका ये कि जो बड़ों ने जायदादें बनाई थी, ली थी और आगे वाली नस्ल ने आके उस पर बस बैठे रहे बस और काम रोज़गार नहीं किया, अपनी मलकी की थी ने, अपनी खानी की थी ने, अपनी नवाबी की थी ने। बस उसी की वजह से ये हालात पैदा हुए हैं। अच्छा कि आज हमसे पेशावर जो है बाहर के कौमों ने ले लिए। अच्छा दूसरा ये बताओ सर जी, एक मिसाल ये दुकान साड़ी ਲੱਖ रुपए कराया उसी तकरीबन, बिल्कुल उसी ਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਲੱਖ रुपए कराया पठान ਨੂੰ ਦੋ ਤੇ ਲੈਂਦਾ ਨਾ, बिल्कुल लेंदा जी, ਤੇ कुछ ਗੁਰ ਪਿਸ਼ੋਰੀ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂ तो ਲੈਸੀ नहीं होनी क्यों? उसकी वजह उसके पास सरमाया नहीं है, उनके पास सरमाया बहुत है। वो इतना माल डाल सकते हैं कि वो किराया भी निकाल लेंगे, अपने खर्चे भी निकालेंगे, सब कुछ निकालेंगे। और पिशोरी गरीब के पास इतना सरमाया ही नहीं है। ये क्या वजह है? बस वो अपने करतूतों की वजह से कि जो हमने बैठ के बस तैयार खाए हैं और बड़ों के बस अपनी परवाह नहीं की उनकी एहसासों की, बस दे मार 4.5 वेच दे रहे हैं बस भेज दे रहे हैं, बस खाते रहे हैं, बस आखिर साढ़े ਸਾਡੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਜਾਇਦਾਦ ਕੇ ਕਰਾਈ ਦੀ ਨੇ। जी आप ही ज्यादा ਓਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਖੈਰ ਨਾਲ शुक्र है ना, शुक्र जी। कभी दिल कर दे के मना मैं भी और पिशावरी यार जावा बस वेचा ते बस मजे कर। नहीं देख के उनके हालात देख के समझ पड़ गई है कि ये गलत चल रहा है, निज़ाम गलत है। मतलब जो भी है बस रखना है अपनी जगह, रखना है जी, रखना है, एक ईंट भी नहीं बेचनी जी, नहीं बेचनी। नहीं बेचनी जी। चलिए अल्लाह आपको बरकत। आमीन। पठान है कि इनको बोलने वाले? हम इनको स्पीक हैं इनको बोल दो जी। अच्छा इनको लिखते इनको बोलते कैमरा का बड़ा माहौल। बिल्कुल जी। अच्छा ये बताओ हर दूसरा दुकानदार मनु पठान पे नजर आता है, शहरी बड़ा काटे क्यों? कम है नहीं गे जी, लोग नुकसानी जितने शहर के लोग है वो अपना वेच उड़ा के ते लोग सब कुछ अपना खा के ते चले गए निधरों। लोग बस कभी एक जगह ते भी जाने ते दूसरी जगह ते भी जाने, सारे लोगों ने कारोबार शहरिया ने ख़त्म करके ते सारे जितने पठान वो आ गए। पठान भी जड़े बाजोड़ी लोग वो ज़्यादातर हो गए, वो मन पहले आए वातू से बाद बाजोड़ी आ गए, सब बाजोड़ी आबाद हो गए, पिशोर ख़त्म हो गया इन शहरिया से। क्यों खत्म होया? मतलब पिशोरी रिस्क नहीं लेंदे, पठान रिस्क लेंदे कारोबार विचकार जड़े हालात हूँ साढ़े इनको लोगों ने जड़े शहर के लोग उन्हें अखराजात इतने ज़्यादा कि लोग अपने अखराजात नहीं पूरे कर सकते, उन्हें दी वजह नाल इन्होंने अपनी जायदादा वेच के वो सब कुछ खा पी के तो हूँ शहर से बाहर निकल गए। आप पठान है कि इनको वन हम पठान कम से तो पेखोर रहाइश दे को ताल्लुक हम के मोहम्मद जिनसे सरम ताल्लुक मोमंदान है तासवा मतलब आप वो मोमंद है जो एक दफ़ा पेशावर में आए थे 50 साल पहले, फिर आपके बड़े आए थे, फिर आप आए, बस फिर इधर की होगा, अब आपके बच्चे भी इधर। इधर क्या पिशौरी हो गए और अब आप गाँव जाते हैं लोग आपको कहते हैं कि खारे रहो। खारे रहो, यही बात है, यही ये बताएं कि अगर पेशावरियों की बात करें तो आज से 30 साल पहले या 40 साल पहले सॉरी, तो इस बाज़ार में या पेशावर में हिंद को वान पेशावरी बहुत ज़्यादा बिजनेस वाले थे। आपने भी देखे होंगे जब आप आए होंगे। अभी उनकी तादाद तकरीबन बहुत ज़्यादा कम है, ना होने के बराबर, मतलब 10% या 20%, 80% पठान है। इसकी क्या वजह है? वो जो ये पहले तो ये मैं आपको ये अपना एरिया के मैं बता रहा हूँ, ये जितने भी मलक थे, इनकी ज़मीनें थे, इनके वो थे, वो सब कुछ अब वो शहरदारी है जिसका प्लाजा है, मार्केट है, उसे किराया आके बाकी कम काज तकरीबन
तकरीबन सब पठानों के हाथ में है। क्या वजह है कि हम तो ये पूछ रहे हैं, क्या वजह है? मेहनत कर रहे हैं, मेहनती लोग कौन। हाँ, शेरदारी भी अच्छे लोग कौन, लेकिन इनको आनी नहीं सर जी? जी इनको थोड़ी बहुत आती बात इनको बोले ना, शहरदारी मेहनत नहीं कर देते पठान, मेहनती लोग हों। मेहनती लोग मेहनती लोग। तो एक ही वजह शहरदारी जो ये अपनी मलकी है कि ना खानी है? मैं उनका ये हिसाब है कि वो है तो खान हूँ, लेकिन उनका हमारा पश्तो का एक मुशावरा है कि हम है खान लेकिन फसल गलाई वाला है। समझ गया आपका? कोई शमा मतलब वी ना क्या मलकी खुश था ना, किश्ता मुल्किश्ता। तो मतलब बड़ी वजह आप ये कहते हैं ये कि यार मतलब काम रोज़गार करने में पठान जो है वो रिस्क भी लेता है, ठीक है, तकलीफ भी बर्दाश्त कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, ठीक है, मेहनत कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। और इनकोवान नहीं करता। नहीं करता। हाँ। दूसरी ये बताएं, एक वजह ये भी बता रहे हैं कि पठान एक दुकान 50,000 किराए पे लेता है और खारे इनको बोलने वाला नहीं लेता। पठान कह रहा है मैं ये किराया निकाल सकता हूँ, घर भी चला सकता हूँ, इनकोवान कहता है नहीं कर सकता। ये क्या वजह है? मैंने तो आपको बताया ना कि पठान मेहनत कर रहे हैं, उसको ये है कि 50,000 किराया भी मैंने देना है, बिल भी अदा करना है, घर का खर्चा भी चलाना है। वो सुबह आके शाम लेट तक बैठता है कि भाई ये खर्चा मैंने बर्दाश्त करना है। जो पुराने पिशौरिन वो तब है मलक लोग उनका इतना स्टैमिना नहीं है, पहले से डर जाते हैं कि आप 50 भी देना, बिल भी देना, घर का खर्चा भी चलाना। पठान जो है जिगरे वाले लोग हों। जिगरे वाले लोग हैं, मेरा ख्याल वो जो इससे कंफर्म बात ये है कि वो अल्लाह पे तवक्कल वाले लोग भी हैं ना। अल्लाह पे तवक्कल कर रहे हैं। खाने के जमाना के बाण से थे कि उसी डूब ना जाइए थे, वड़ल ना जाइए थे, फिसले ना जाइए थे। ये किस्सा है पठान के जमाना, अल्लाह मुरासर मल देखा ना। ये बताओ उन बाजार जो को चक्कर लाए हैं ना, तो बड़े घट असी देखने कि यार कोई पिशोरी हिनकोवान कारोबार पे कर दे, ज़्यादातर पठान लोग आ गए, इसकी क्या वजह है? ये हो जाए कि देखो एक तो वो स्मगलिंग कर दें, उन्होंने को पैसा भी इन गरीबों को पैसे ही नहीं गा। अच्छा। सो पिए ना ते दूसरा हर काम कम तो उन्होंने का होल्ड है, पैसा भी उन्होंने को रहे, मतलब गलत कारोबार भी कर दें तो बस ना। दूसरी गल तो इस तो कोई शक नहीं कि पैसे न को लवे, मतलब कबायली होन और अजदाद होन उधर आए ज़मीन जायदाद होन, उथे रोड बन गए, डेवलपमेंट हो गई है, हज़ारों रुपए ते लाख रुपए किनारी ज़मीन मरला ते चली गई है, उधर जायदाद वेच देन शहरों जाने अपना कारोबार कर दे पाए। दूसरा अगर पिशोरी की गल करो तो पिशावरी लोग भी तो उस तरह वो बिजनेस पे नहीं कर देना, मतलब उस भी मलकी ते खानी आ गई है जिस तरह पहले कर दे। खाने की गल नहीं कि पैसा नहीं गा जी, पिछोरियों को पैसा नहीं गा कि किससे कारोबार करो। देखो पहले जायदाद होती 2 लाख 3 लाख तो मिल जाती, वो 1 करोड़ तो भी नहीं मिलती, तो कितों लिया। अच्छा। हाँ जी, 25 साल पीछे जाऊँगा, 30 साल पहले तो उस वक्त के थे पिशोरी ही के ना, उस वक्त पिछोरी बहुत आया। ये तो जो इन्होंने गवर्नमेंट ने ट्राइबल आंदा है तो पिछोरी उसे मार खा गए। अच्छा। चीज़ इस गलती मेरे ख्याल पिशोरी ने भी है ना। पिछोरी की गलती है कि इन्होंने कारोबार पकड़ा नहीं गा, उन्होंने को पूछो कहते हैं कि जी पैसे ही नहीं गए, किसने कारोबार करें। लेकिन पठान की सबसे अच्छी गल तो भी है कि पठान अपना कितने छापड़ी ते रेड़ी लगा के भी बैठ दे, तो साड़ा पिशोर का बंदा तो नहीं बैठता। नहीं बैठता। हाँ ये तो सही गल है। तो बात क्रेडिट उन्होंने देना चाहिए कि पठान लोग आर निके काम हाथ पाने। ये तो सही गल है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का। ज़िंदगी कैसे गुजर रही है? अल्हम्दुलिल्लाह। और काम रोज़गार शुक्र अल्लाह का, खैर खैरियत से गुजर रहा है। सेट है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। कितने अरसे से काम कर रहे हैं तकरीबन हो गए 30 साल तो हो गए इस बाज़ार में? माजाना। आप पठान हैं? जी यहाँ किस इलाके से हैं? तिरा मैदान। तिरान है तासु। पेशावर में कितने अरसे से हैं? मेरे दादा आए थे इसी इलाके? हाँ, इसी नगरी में आए थे। हाँ जी। और फिर दादा से फिर आपके अब्बू, फिर आप, माशाल्लाह आपके बच्चे इसी पैदाइश यहीं के, इसी इलाके की। तो इनको भी सीखी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह। पेशावरी लोगों के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ये बताएं, हम बात कर रहे हैं कि इस बाज़ार में अगर 20, 30, 40 साल पहले जाएं, आपको भी याद होगा 30 साल पहले तो पेशावरी काफ़ी ज़्यादा लोग थे यहाँ पे कारोबार करने वाले, उनकी तादाद में दिन ब दिन कमी हम देख रहे हैं, क्या वजह लग रही है? बस इस पे तो मैं भी काफ़ी सोचता रहता हूँ कि क्या वजह हो सकती है, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं तो शहर से निकल भी गए हैं। क्या वजह?
میں کچھ مناسب سی اس پہ نہیں پہنچا کہ یہ وجہ کیا ہے کہ ایسا کیسے ہو گیا، لیکن ابھی مجھے لگ رہا ہے کہ پھر آئیں گے، کیونکہ ابھی جتنے بھی پٹھان اگر یہاں پہ کوئی ہے بھی تو ان کے پاس شہرداری شاگرد آ گئے ہیں، کیونکہ جب چھوٹا تھا تو ان شہرداریوں کے پاس پٹھان شاگرد ہوتے تھے، آج وہی پٹھان انہی جگہوں کے مالک بن گئے ہیں، لیکن ابھی میں پھر دیکھ رہا ہوں کہ ان پٹھانوں کے پاس اب شہرداری شاگرد ہیں، تو ایک وہ کا ٹائم دور نہیں ہے کہ وہ پھر اپنی جگہ پہ آ جائیں گے، یہ تو چکر ہوتا ہے اللہ کا. ہاں اللہ کی طرف سے ہو سکتا ہے، لیکن ویسے ظاہری بڑا مشکل لگ رہا ہے، کیونکہ اگر ایک پراپرٹی میں نے یہاں پہ کروڑ روپے کی بیچ کے میں گیا تھا تو اب وہی پراپرٹی 3 کروڑ کی ہو گئی ہے، تو وہی بات ہے پشاوری اتنے پیسے پھر کہاں سے لائیں گے؟ نہیں ہو جائے گا، وہ محنت سے بڑا کچھ ہو جاتا ہے. ہاں جی آپ کو لگتا ہے کہ پشاوری لوگ محنت کرتے ہیں؟ ابھی تو بالکل ماشاءاللہ ابھی تو بہت اچھے ہو گئے ہیں. ہاں لیکن یہ ہے کہ بس اردو میں کہتے ہیں اب کیا پچھتا ہے جب چڑیا چگ گئی کھیت. نہیں وہ محنت سے کچھ نہیں ہو سکتا، محنت سے سب کچھ واپس آ جاتا ہے. ہاں جو بندہ محنت کرتا ہے وہ کبھی یہ نہ کہے کہ بس میں گیا ہار گیا، یا نہیں ایسے نہیں میں مانتا. جو محنتی ہے اللہ پاک اس کا اجر پورا دے گا. دوسرا یہ بھی بتاتے ہیں کہ یار پٹھان محنتی ہیں اور پشاوری لوگ ذرا محنتی نہیں ہے، کام چور ہیں، لٹی ہے، سستی ہے، ملکی ہے، خانی ہے. اس وقت تھا، ابھی نہیں ہے. ہاں ابھی انشاءاللہ انہوں نے پھر جو ہے تو نئے سرے سے پھر شروع کیا ہوا ہے. پٹھانوں کے ساتھ اتنا عرصہ گزارا ہے، ان کو سیکھی کہ نہیں؟ الحمدللہ آپ سے بات ان کو میں ہی کر رہا ہوں. نہیں یہ تو اردو میں بات. اچھا میں ہاں ان کو آندھی نے ان کو آندھی ہے. ہاں پکی آندھی کہ تھوڑی بہت آندھی. میں کہنا کہ جڑے شہر دے لوگ سنو ان کو دھوکا کھا جو سن میں نہ کھاساں. ہاں نہیں بڑی بڑی گل ہے سر. الحمدللہ. کار کے پشتو کیا پڑا اردو ان کو؟ نہیں بس وہ میری کارلی شہر دی ہے نا تو اردو ان کو بھی نہیں اردو ہے. ہاں جی ہوں تو رو ان کو وہاں بھی اردو بول دینا. اسی طرح. جی یہ بتاؤ ایک دن کہ پٹھان ایک جگہ لاکھ روپے کرائے تو لینا ہے، پشوری 20,000 کرائے تو بھی نہیں لینا کام سے. پٹھان کہنا میں کرایہ کٹ سکنا، پشوری کہنا میں نہیں کٹ سکنا. میں وہ گل ساری یہ ہے کہ انہوں دے اخراجات بڑے ون. اگر تسی گراں والے دے اخراجات دیکھو نا تو بعد وہ شہر ال کے آ جائے تو اتنا زیادہ خرچہ ہو جاتا ہے کوئی آدمی کی. پٹھان دی محدود ہے. شہر دیو شہر دیں جی. اس بازار میں کم روزگار کتنے عرصے سے پہ کر دیو؟ تقریباً 1991 سے اس بازار ہی چاہ. ماشاء اللہ ہو گئے کوئی 30-35 سال. 30-35 سال ہو گئے. کہڑے علاقے دیو؟ اسی اشنغری دے سکندر علاقے دے. ہاں جی. یہ بتاؤ اس بازار یا پشور دی گل کریاں تے پہلے تے ہون دے وقت تو 30 سال پرانی گل کراں تے بڑے زیادہ پشوری کاروبار ہوندے. ہوں ہر دوسرا دکاندار جڑا پٹھان ہے پشوری دا آسی کاروبار تقریباً چلا گیا یا جاندہ پیا ہے، کی وجہ ہے؟ اے جی بس کچھ ساڑی قوم دی اپنی غلطی ہے. ٹھیک ہے کچھ پشوری آرام طلب آئے، کچھ رحم دل آئے دل سے. انہوں نے باہر دی قوماں آئیاں انہوں نے جگہ دیتی نے بٹھایا نے اپنے کول کھوایا پلایا نے، لیکن انہوں نے سستی کیتی ہے. اے بس اپنے اسی لگے رہیں جڑے للے تللے نون اسی لگے رہیں تباہ خراب ہو گئے. لیکن پشوری بہت خراب بھی نہیں گا. جیڑی پشوری قوم دی کریم ہے تو نکل گئی ہے. وہ گئی دبئی گئی باہر ملک مسکین جڑے ہیں تو وہ پہ تھے پہ کار دیں. لیکن یہ وے کہ باہر دی قوموں نے محنت کیتی ہے، وہ آئیں انہوں نے دل گردہ کیتا ہے. انہوں نے ساڑھے کام چاہے اسی پشوری ڈارنے مال لیاندے ہوئے قرضاں تے. وہ لوگ نہیں ڈار دے. گورو با وہ گورے اسی چو بار رسک لیندے نا، وہ بار نکل گئے نا گے. ہاں رسک لینے سے نہیں لینے اسی نہیں لینے. اسی دریا دے کنارے تے کھلوتے ہوئے ہیں کہ خود ماریاں کہ نہ ماریاں کہ نہ ماریاں، اسی چیز اسی رکے ہوئے ہیں. دو آندہ دریا خود مار کے سکھ بھی لیندہ ہے تے نال 6 بندے اور بھی سکھاندہ ہے. یا ڈوب سے تے یا پار نکل سے. تباہ اسی چادے نکل جانے نہ دے ادھے ڈوب جانے. ہاں اللہ کرے جڑے تھوڑے بہت پشورے نے وہ پار ہو جائے. ہاں اللہ دی ذات رحم کرے، کوئی اچھی حکومت آوے، کیونکہ سارے انہوں نمبر تے چیک کر رہے ہیں. لیکن عوام نو کچھ ملا نہیں گا. عوام اسے سختی زیادہ ہوئی ہے تے اے وے کہ عوام پس دی رہی ہے. گل کون ہے قرآن تے حدیث سانو ثابت ہوندہ ہے شریعت دے مطابق کہ جیسے اعمال ویسے حکمران. اپنے اعمال ٹھیک کرو تو اسے حکمران آسنے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک حاکم گزرے. ٹھیک ہے نا؟ تو انہوں دے جڑے پیروکار ہے مننے والے انہوں دے اعمال اس قابل ہے کہ اللہ نے انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں، صحابہ کرام دی حکومتیں لے کے آئے ہیں. اتنے ساڑھے اعمال جس طرح اس طرح ساڑھے حکمران بھی آسن. بالکل جی. یہ بھی 2 نمبری بدگمانی، بے حیائی، جھوٹ، ٹھیک ہے نا، دھوکھا، اے ساڑھے میرے خیال اس مسلمانچ
عام ان کے نہیں گے عام جی عام حکمران بھی اسی طرح سے. بالکل اسی طرح. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا جی. زندگی کیسے گزری؟ بہت کرم ہے اللہ کا جی. اللہ کام روزگار اچھا ہے؟ بس اللہ کی مہربانی ہے جی. ہاں جی. لیکن یہ ہے کہ بازار تو جو جس طرح سے کاروبار سارے ملک کا حال ہے اسی طرح ہمارے بھی یہاں پہ یہ چیزیں ہیں. ہاں جی. فرق پڑا ہوا ہے. فرق پڑا ہوا ہے لازمی بات ہے جی. یہ جو انٹرنیشنل حالات اور ملکی حالات سبرے اس کی وجہ سے لازمی طور پہ بہت فرق پڑتا ہے جی. اور یہ بتائیں آپ پشاور کے ہیں کہ نہیں کسی باہر اور علاقوں کے؟ پشاور کے جی. ان کو بولنے والے؟ بالکل ان کو بولنے والے جی. مطلب ان کو لکھتے ان کو بولتے کہ قائم رکھ اپنا ماحول. بالکل جی. ان کو بولنے اپنا ماحول قائم کیوں نہیں رکھ سکے ہو؟ اصل چ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਜੀ ਸਿਰਫ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ. ਤੁਸੀਂ ਕਰਾਚੀ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਓ, ਲਾਹੌਰ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਓ. ਉੱਥੇ ਪੂਰਾ ਸੂਬਾ ਆ ਕੇ ਬੈਠਦਾ, ਪੂਰੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ. ਔਰ ਇੱਥੇ ਇਸ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿਹੜੀ ਪਿਸ਼ਾਵਰ 'ਚ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੋਕਲ ਆਬਾਦੀ ਇਨਕੋ ਸਪੀਕਿੰਗ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਅਕਲੀਅਤ 'ਚ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੂਰੇ ਸੂਬੇ ਸੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ. ਇੱਥੇ ਮਤਲਬ ਸੂਬੇ ਸੀ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਵਾਨੀ ਵੀ ਮਿਲ ਸੁਣ. اگر اسی پشور دی گل کریے کچھ عرصہ پہلے 10-20-30 سال پرانی تو اس وقت کہندے ہر دوسرا دکاندار پشوری ہوندا ہے. ہن ہر دوسرا دکاندار جڑا ہے وہ پٹھان ہے. اس دی کی وجہ لگدی سانوں؟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ عرض ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ چونکہ ਇਹ ਲੋਕ ਅਕਸਰੀਅਤ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਏ ਨੇ اور پشوری اقلیت ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. اور وجہ کی ہے؟ وجہ یہ ہوئی ہے آبادی کہ انہاں دی زیادہ ہو گئی ہے. انہاں دی زیادہ ہو گئی ہے. دوسری بڑی گل یہ ہے کہ وہ لوگ آئے تے انہاں دے جڑے تے جڑے پشاور دے جڑے کاروباری لوگ ہے انہاں دی جڑی اپنی ایک کاروبار دے وچ ایک روایت ہے یا جڑی مطلب اپنا طریقہ کار ہے اس دے تے او نہیں گے. وہ جڑے زیادہ تر لوگ جڑے افغانستان سی بالخصوص جڑے لوگ آئے وہ اس چیز دے کاروبار دے وچ کسی چیز نو نہیں کردے صرف پیسہ کماؤ. وہ ایمانداری یہ چیز نہیں گی. تو چونکہ اس دی وجہ تو گاہک ہو جاندے تے آہستہ آہستہ پشوری لوگ جڑے تے وہ کاروبار سی وہ غلط کام کر نہیں سکتے, دھوکہ دے نہیں سکتے. کسی کو مال کرس تے لے کے اور پھر اس میں انکار کر دوں پیسے دینے سی یا وہ چیزاں کر نہیں سکتے. تو اس وجہ تو آہستہ آہستہ وہ کاروبار دے چو پہ پیچھے ہٹ دیں. السلام علیکم. کیسے ہیں بھائی؟ الحمدللہ اللہ کا احسان ہے. زندگی کیسے گزری؟ شکر اللہ کا احسان ہے. کام وغیرہ اچھا ہے؟ ہاں جی الحمدللہ. بازار میں رونق بڑی کم لگ رہی ہے. بازار میں بس یہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے نا بھائی. مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے. پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز کھانے پینے کی چیز بھی ہوگی وہ بھی مہنگی ہوگی. ٹرانسپورٹ کی وجہ سے یہ چیزوں کے کرائے بڑھ جاتے ہیں, چیزوں کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں. یہ چیزیں کہ ہم پہلے رمضان میں 800 کی بیچ رہے تھے اب 1000 روپے کی ہمیں مل رہی ہے. تو کسٹمر کو پیٹرول کا ریٹ کوئی کم ہوا ہے نا؟ تو یار 150-100 روپے زیادہ کر کے 12-15 روپے کم کرنے سے تو چیز لمٹ پہ نہیں آتی نا. تو اسی وجہ سے ساری عوام پریشان ہے. یار عوام تو میرا حال پریشان, ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں, وہ ایک الگ معاملہ ہے. یہ بتائیں کہ اس بازار میں اگر ہم وزٹ کریں, ابھی بھی جو دیکھ رہا ہوں بزنس زیادہ تر پشاوری لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہے اور پٹھانوں کے ہاتھ میں آیا ہوا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ تو پٹھان محنت کرتے ہیں نا بھائی. پشاوری نے تو دیکھیں یہ جس جگہ پہ میں بیٹھا ہوں ہماری دکان ہے, یہاں پر پہلے گھر ہوتے تھے لوگوں کے. یہ گھر ہوتے تھے, لوگ اپنے اپنے گھروں کو بیچ کر چلے گئے ہیں. وہاں پر لوگوں نے آ کر انویسٹمنٹ کی ہے, خریداریاں کی ہیں, لوگوں نے اپنے پیسے لگائے ہیں کاروبار کے لیے. پرانے ایک گھر کو جہاں پر پوری فیملی رہتی تھی 6 بھائیوں کی, اب وہاں پر ایک دکان بن گئی یا پلازا بن گئی ہے, مارکیٹیں بن گئی ہیں. لوگ اپنی چیزیں چھوڑ کر چلے گئے ہیں, آؤٹ آف سٹی چلے گئے ہیں یا اور کئی مسئلے مسائل سے تھوڑا دور چلے گئے, گلبار, سٹی ہوم, ورسگ روڈ. بالکل. اور یہ جو ہے تو کمرشل ایریا ہو گیا. پہاڑوں سے اترے ہوئے لوگوں نے یہ خرید لی ہیں جگہ, اب وہاں پر وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. یہی شہر کے لوگ ان کو کما کے دے رہے ہیں اپنے کرائے پر. مطلب یہ کہ آپ کا کہنے کا کہ پشاوریوں نے اپنی جائیدادیں بیچی ہیں, پٹھانوں نے خریدی ہیں, پٹھانوں نے پھر وہی جائیدادیں جو ہیں وہ پشاوریوں کو رینٹ پہ کرائے پہ دی ہوئی ہیں. مطلب آپ بڑی جائیداد ہو تو ہوں کرایہ دار ہو. بالکل اسی طرح سسٹم سارا لوگوں کا اتفاق نہیں گا نا. دیکھو جی پٹھانا کا بڑا اتفاق ہے آپس میں, پشوریاں کا اتفاق نہیں ہوتا. کار دو پہ راہ نہیں رہ سکتے آج کل. کی وجہ ہے؟ یہی وجہ ہے کہ بس بل زیادہ آیا تے تیرا تے میرا تے انجے بس اسی گل دے تے انہاں دی آپس وچ خفگان ہو جاندے تے بات وہ جگہ وک جاندی ہے تے لوگ نکل جاندے. یہ بھی گل جتنا میں نے اندازہ لگایا دیکھا ہے کہ پٹھان ایک دکان دا کرایہ وے او 50,000 ہے. پشوری آندا ہے وہ کہندا ہے کہ یار دا خود پشل ذرا باندھے آخلم. پٹھان کہندا ہے مانا 50 کے لگ تو بھی لینا ہوا.
تے پٹھان اس دکان چو 50,000 تے لگ بھی کٹ دا ہے پشوری جڑا 20,000 نہیں کما سکتے ایک ہی وجہ یہ کہ بھائی جان پٹھان جڑے نا انویسٹمنٹ کر دے وہ لوگوں یہ اللہ دے نام دے جڑے نا یہ کاروبار جڑا ہوندے نا اللہ دے توکل تے ہوندا ہے پشوریاں دے اتنے دل نہیں گے کہ مال پا کے بیٹھ جاؤں تے اتنا فپرا نہیں گا ہاں جی اتنے دل نہیں گے کہ مال پا کے بیٹھ جاؤں لکھوں روپے دے مال پاؤں تے بعد بیٹھے رہوں گاہک وسے کہ گھنٹہ گاہک آسی تے چل ایک شے وکسی تے نہ وکسی توکل تو اللہ کرو مال پاؤ تے اللہ دے آسرے تے بیٹھو رسک نہیں لیندے ہاں رسک نہیں لیندے تے پٹھان تے کاروبار تے رسک تے چل رہے نا کوئی جوا تے نہیں گا نا یہ تے رسک ہے بھائی اللہ کے توکل سے آپ اچھی دکانداری کریں گے اچھا انویسٹمنٹ کریں گے تو آپ کے پاس کسٹمر بھی آئے گا تھینک یو سو مچ بہت شکریہ جی ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام والے پشاور اور جیسے میر صاحب نے بات کی بالکل یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے ریزن ہے اس بات کی کہ پشاور میں اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پشاوری لوگ کاروبار سے دن بہ دن کم ہو رہے ہیں اور جو کام ہے وہ پٹھانوں کے ہاتھ میں جا رہا ہے تو اس کی وجہ یہ کہ پشاوری رسک لینے سے تھوڑا کتراتے ہیں ڈرتے ہیں اور پٹھان جو ہے وہ بڑے سے بڑے کام میں ہاتھ ڈال لیتا ہے اور وہ اللہ کے آسرے پر ایک سٹیپ لیتا ہے تو جب آپ توکل اللہ کریں گے اللہ پہ توکل کریں گے تو راستے آپ کے خود ہی سیدھا ہوں گے سکھ ساتھ اپنے میزبان ملک حسین محمد کو دے اجازت اللہ حافظ